आज़म नेटवर्क के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके सामने एक ऐसा खूबसूरत वीडियो लेकर के आए हैं जिसको सुनकर आप खुश हो जाएंगे और हैरान भी हो जाएंगे कि पैगंबर इस्लाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश कैसे हुई और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब नमरूद के लोगों ने, जब नमरूदियों ने मिल कर के आग में डाल दिया था तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ऊपर वही आग जन्नत की तरह से गुले गुलजार कैसे हो गया और वही आग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए गुले गुलजार होकर फूल बन गया, बागीचा बन गया। और साथ ही साथ मैं आपके सामने ये भी बयान करने वाला हूँ कि खुद जालिम नमरूद बादशाह की बेटी ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाया तो कैसे लेकर के आया। ये सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। इसलिए मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आप हमारे इस YouTube चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्यारे दोस्तों, आप हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सवाबे जारिया समझ करके इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर सेंड करें, ज़रूर शेयर करें। हमारे प्यारे रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के जद्दे करीम हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश बाबिल के शहर में नमरूद मरदूद के दौरे सल्तनत में हुई। नमरूद बादशाह की हुकूमत पूरी दुनिया पर थी। तारीख़ से साबित है कि 4 ऐसे बादशाह गुज़रे हैं जिनकी बादशाहत पूरी दुनिया पर थी। उन चारों में 2 बादशाह मोमिन थे और 2 बादशाह काफिर थे। मोमिनों में एक हज़रत सिकंदर ज़ुल्क़रनैन अलैहिर्रहमा और दूसरे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे। काफिरों में एक बख्ते नस्र और दूसरा बादशाह नमरूद मरदूद था। अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम से हमारे प्यारे नबी अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दोनों आलम के बादशाह थे। मेरे प्यारे दोस्तों, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वक्त करीब आया तो आपकी वालिदा माजिदा यानी कि आपकी अम्मी जान ने नमरूद बादशाह के डर से एक तहखाना में चली गई जो आपके वालिद माजिद ने यानी कि आपके अब्बू ने शहर से दूर तैयार किया था। उसी तहखाना में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए और वहीं रहे। रोज़ाना आपकी वालिदा उस तहखाना में तशरीफ़ लाती और दूध पिलाकर वापस आ जाती। आप बहुत जल्द बढ़ रहे थे। 1 माह में इतना बढ़ते थे जितना दूसरे बच्चे 1 साल में बढ़ते हैं। एक रिवायत के मुताबिक जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र शरीफ 13 बरस या 17 बरस की हुई तो एक रोज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी वालिदा से सवाल किया कि मेरा रब कौन है, यानी मेरा पालने वाला कौन है। तो वालिदा ने जवाब दिया, मैं हूँ। फिर सवाल किया कि तुम्हारा रब पालने वाला कौन है। तो वालिदा ने जवाब दिया था, तुम्हारे वालिद हैं। आपने फरमाया, मेरे वालिद का रब पालने वाला कौन है। तो आपकी वालिदा ने फरमाया, खामोश रहो, और कोई जवाब न दे सकी और अपने शौहर से जाकर कहा कि जिस लड़के की निस्बत जो मशहूर है कि वो ज़मीन वालों के दीन को बदल देगा वो फर्जंद यही है। और सारी गुफ्तगू अपने शौहर को बताया। और जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तहखाना से बाहर तशरीफ़ लाए तो उस वक्त सूरज गुरूब हुआ और आसमान पर सितारा तुलू हुआ। तो आपने देखा कि कौम के लोग शिर्क में मुब्तला हैं। तो आपने बातिल परस्ती का इनकार किया और अल्लाह ताला की वहदानियत पर इस्तिदलाल फरमाया, जिसको कुरान करीम ने बयान फरमाया कि ऐ लोगों, चांदो सूरज और सितारे माबूद नहीं हैं जो कभी डूबे और फिर निकले, और डूबने वाला हमारा खुदा नहीं।
نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چاند و سورج اور ستاروں کی پرستش کے خلاف بیزاری کا اعلان کیا اور ایک خدا کی وحدانیت کو ماننے اور اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت و بندگی کی دعوت پیش کی۔ میرے پیارے دوستو، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا آزر سے فرمایا، اے میرے باپ، کیوں ایسے کو پوجتا ہے جو نہ سنے نہ دیکھے اور نہ کچھ تیرے کام آئے؟ آپ کا چچا آزر لاجواب ہو گیا اور کہا، اے ابراہیم، اگر یہ بت، اگر یہ مورتی تیری رسالت اور تیرے خدا کی وحدانیت کی گواہی دے دیں تو میں تم پر ایمان لے آؤں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تو تمام بتوں سے یہ آواز آئی، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ۔ آزر نے جب یہ معجزہ دیکھا تو کہنے لگا، اے ابراہیم علیہ السلام، تو بڑا جادوگر ہے اور ایمان نہ لایا۔ میرے پیارے دوستو، نمرود کی قوم کا سال میں ایک عید کا دن ہوتا تھا جس کو وہ لوگ میلے کے طور پر مناتے تھے۔ ایک دن جوان جو ان کے میلہ کا دن تھا عمدہ لباس پہن کر میلے میں جاتے اور طرح طرح کے لہو و لعب میں مشغول ہو جاتے۔ واپس ہو کر بت خانہ میں جاتے اور بتوں کی پوجا کرتے، مورتیوں کی پوجا کرتے۔ اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ سب میلے میں جا چکے ہیں اور بت خانے میں بت اکیلے رہ گئے ہیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑی لی اور تمام بتوں کو توڑ ڈالا اور ایک بڑے بت کے کندھے پر کلہاڑی رکھ کر چلے گئے۔ جب نمرود کی قوم کے لوگ میلے سے واپس ہوئے اور بت خانہ میں جا کر اپنے بتوں کی بدحالی دیکھی تو سب بھڑک گئے اور کہا کہ یہ کام ابراہیم علیہ السلام کا ہے، اسی نے ہمارے بتوں کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے۔ جب یہ واقعہ نمرود کو بتایا گیا تو نمرود مردود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے تو نمرود کو سجدہ نہیں کیا، جو اس کے دربار میں ہر آنے والے کا طریقہ تھا۔ تو نمرود نے آپ سے کہا کہ تم نے مجھے سجدہ نہیں کیا؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میں اپنے رب تعالیٰ کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کرتا ہوں۔ تو نمرود نے کہا، تیرا رب کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، ربی الذی یحیی و یمیت قال انا احیی و امیت۔ میرا رب وہ ہے کہ جلاتا اور مارتا ہے، بولا میں جلاتا اور مارتا ہوں۔ چنانچہ نمرود نے 2 قیدیوں کو بلایا، ایک قیدی جو رہا ہونے والا تھا اس کو مار دیا اور جو قتل ہونے والا تھا اس کو رہا کر دیا اور کہا، میں نے اس کو زندہ کر دیا۔ اے ابراہیم علیہ السلام، دیکھو میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں۔ میرے پیارے دوستو، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جان لیا کہ نمرود بڑا بے وقوف اور نادان ہے۔ اب اس کے سامنے ایسی دلیل پیش کی جائے جس سے ظالم نمرود بے بس اور لاچار ہو جائے اور اس کی جھوٹی خدائی کا بھانڈا پھوٹ جائے۔ اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک ایسی دلیل قائم فرمائی جس کا کوئی جواب نمرود کے پاس نہیں تھا۔ اس کو قرآن کریم بیان فرماتا ہے، قال ابراہیم فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب فبہت الذی کفر۔ ابراہیم نے فرمایا، تو اللہ سورج کو لاتا ہے پورب سے، تو اس کو پچھم سے لے آ۔ تو ہوش اڑ گئے کافر کے۔
نمرود مردود غصہ میں آ کر کہنے لگا اے ابراہیم تو نے ہی ہمارے بتوں کو توڑا ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اس بڑے بت سے پوچھو جس کے کندھے پر کلہاڑی رکھی ہوئی ہے، ایسا لگتا ہے کہ اسی بڑے بت نے ناراض ہو کر تمام بتوں کو توڑ دیا ہے۔ تو نمرود نے جواب دیا کہ تمہیں خوب اچھی طرح سے معلوم ہے کہ یہ بت یہ مورتی سنتے نہیں اور بولتے نہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا قالا افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعکم شیئا ولا یضرکم، کہا تو کیا اللہ کے سوا ایسے کو پوجتے ہو جو نہ تمہیں نفع دے اور نہ نقصان پہنچائے؟ خلاصہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو کا نمرود مردود کے پاس کچھ جواب نہ تھا، اس لیے پریشان ہو کر حیران ہو کر شرمندہ ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید کر دیا۔ نمرود نے اپنے خاص لوگوں سے مشورہ کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے۔ مشورہ میں طے ہوا کہ آپ کو آگ کے شعلوں میں زندہ ڈال کر جلا دیا جائے۔ نمرود مردود نے حکم دیا کہ ایک پتھر کی 30 گز لمبی اور 20 گز چوڑی ایک چہار دیواری تیار کی جائے اور ہر چھوٹے بڑے مرد عورت اس چہار دیواری میں لکڑیاں جمع کریں، اور جو اس حکم کی نافرمانی کرے گا، جو اس کو ٹالے گا، اس کو بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اسی آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ کفار و مشرکین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دشمنی اور نمرود مردود کو خوش کرنے کے لیے اس جوش و خروش کے ساتھ لکڑیاں جمع کیں۔ ایک پورے ماہ تک، مہینے تک، مکمل ایک مہینے تک لکڑیاں جمع کی جاتی رہی۔ جب چہار دیواری لکڑیوں سے بھر گئی تو ان میں آگ لگا دی گئی۔ آگ کے شعلے آسمان کو چھونے لگے۔ اگر کوئی پرندہ آگ کے اوپر سے گزرتا تو جل کر راکھ ہو جاتا تھا۔ آگ کی گرمی اور حرارت سے شہر کے لوگ پریشان ہونے لگے اور آبادی کے لوگوں کا اپنے گھروں میں رہنا دشوار ہو گیا تھا۔ میرے پیارے دوستو، جب آگ اپنے پورے شباب پر آ گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام منجنیق کے ذریعہ آگ میں ڈالے جا رہے تھے تو اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے اور عرض کیا یا ابراہیم الکا حاجتن، یعنی اے ابراہیم علیہ السلام کوئی حاجت ہو تو بتائیے۔ جبرائیل خدمت کے لیے حاضر ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا نعم اما الیک فلا، ہاں حاجت تو ہے مگر اے جبرائیل علیہ السلام تم سے کوئی حاجت نہیں ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی آپ کو جس سے حاجت ہے اس سے طلب کرو۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا علمہ بحالی حسبی من سوالی، یعنی وہ میرے حال کو خوب جانتا ہے اور وہ میرے سوال سے باخبر ہے اور وہی میرے لیے کافی ہے۔ گویا حضرت ابراہیم علیہ السلام فرما رہے تھے جانتا ہے وہ میرا رب جلیل، آگ میں جاتا ہے اب اس کا خلیل۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ کے قریب پہنچ چکے تھے کہ اللہ تعالی کا حکم ہوتا ہے یا نارو کونی برداً و سلاماً علی ابراہیم، اے آگ ہو جا ٹھنڈی اور سلامتی ابراہیم علیہ السلام پر۔ رب تعالی
ताला का हुक्म सुनते ही आग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर गुलजार हो गई। नमरूद मरदूद बुलंद मकान पर चढ़कर देखने लगा कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हलाक हो गए होंगे, आग में जलकर राख हो गए होंगे। जब देखा तो आग के तमाम शोले फूल बन चुके थे, सुबहान अल्लाह, और तमाम आतिश कदा गुले गुलजार बना हुआ था। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरिश्तों के झुरमुट में फूलों के तख्त पर जलवा गर थे। पूछा, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, किस तरह इस आग से बचकर इस नाज़ो नेमत में पहुँच गए, जन्नत जैसी जगह में पहुँच गए? तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाजा मिन फज़ले रब्बी, ये मेरे रब तबारक व तआला के फजलो करम से है। मेरे प्यारे दोस्तों, जब नमरूद की बेटी रग़फ़ा ने बुलंद मकान से देखा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सहीह व सालिम हैं और नारे नमरूद गुलजार बना हुआ है, बागीचा बना हुआ है, गार्डन बना हुआ है, तो रग़फ़ा के दिल में ईमान पैदा हो गया और उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इजाज़त लेकर कलमा पढ़ते हुए, यानी कि ला इलाहा इल्लल्लाहु इब्राहीम खलीलुल्लाह पढ़ते हुए बुलंद मकान से नारे नमरूद में कूद गई। सलामती से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुई और अपने ईमान को ताज़ा किया। फिर सलामती से अपने बाप के पास चली गई। जब नमरूद ने अपनी बेटी का ईमान और फिर उसका बुलंद मकान से आग में जाना और आग से सलामत रहना मुशाहिदा किया तो बड़ा ताज्जुब में पड़ा, मगर लोगों की मलामत से डरते हुए अपने बातिल दीन पर कायम रहा। अगरचे उसके सामने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन की हक्कानियत आफताब से ज़्यादा जाहिर हो चुकी थी। पहले तो लड़की को प्यारो मोहब्बत से समझाया कि दीन इब्राहीम से फिर जाए, मगर नेक बेटी अपने सच्चे दीन से ना फिरी तो अब उसको तरह तरह की तकलीफ़ पहुँचाने का इरादा किया और उसके हाथों और पैरों को बांधकर सख्त धूप में गर्म रेत पर लिटा दिया। इधर दरियाए रहमत जोश में आया। अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रग़फ़ा को उसके जालिम बाप नमरूद व मरदूद के जुल्म से छुड़ाकर हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास ले आए। कुछ मुद्दत के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसका निकाह अपने बेटे मदियन के साथ कर दिया। अल्लाह ताला ने उस सआदतमंद लड़की से 20 फर्जंद 20 बेटे बतनन बादा बतनिन पैदा फरमाए, जो सब के सब मसनदे नबुव्वत पर फायज हुए, यानी कि सब के सब नबी बने। सुबहान अल्लाह, फल्हम्दुलिल्लाहि अला ज़ालिक। ऐ मेरे प्यारे दोस्तों, नमरूद मरदूद की बेटी रग़फ़ा कलमा शरीफ पढ़ते हुए बुलंद मकान से कूद कर नारे नमरूद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचती हैं तो वह भी आग से महफूज रहती हैं। ये है कलमा शरीफ की बरकत और नबी की मोहब्बत का असर। अगर हम भी कलमा शरीफ पढ़ना अपनी आदत बना लें और प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करें तो बरोज़े क़यामत कलमा शरीफ की बरकत और प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहमत से दुनिया की हर बला व मुसीबत की आग से और क़यामत के दिन दोज़ख की आग
شرک سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میرے پیارے دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اگر ابھی تک آپ نے اعظم نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز محبت سے اور ثواب کی نیت سے اس چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ جائے۔ تو اسی کے ساتھ دیجئے اس مولانا محمد نیر اعظم کو اجازت، میں پھر ملتا ہوں ایک نئی اور خوبصورت اور سبق آموز اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔